अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि स्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वालि वसल्लम अना ख़ातमुन नबिय्यीन अला नबिय्य बादी अम्मा बाद। हर किस्म के हम्द व सना, किबरियाई, असमत, बुजुर्गी, बरतरी और बड़ाई अल्लाह अहकमुल हाकिमीन अहसनुल खालिकीन के लिए, जो फ़कत अकेला इस सारी कायनात का दाता, हाजत रवा, मुश्किल कशा, बिगड़ी बनाने वाला, औलाद देने वाला और रिज़्क़ अता करने वाला है। अनगिनत और ला तदाद दुरूद व सलाम हो हबीब किबरिया अहमद मुज्तबा जनाब मोहम्मद और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस मुक़द्दस पर। हज़रात गिरामी क़दर, मेरा आज का प्रोग्राम मुनसफ़ मजाज कादियानियों से चंद सवालात के सिलसिले में ये तीसरा सवाल आपके सामने पेश खिदमत है, और ये प्रोग्राम खुसूसन कादियानी हजरात के लिए हैं और उनके लिए एक दावत फ़िक्र है कि वो सोचें, गौर व फिक्र करें कि वो किस तरीके से गुमराही के गढ़ों में पड़े हुए हैं। तो कादियानी हजरात देखिए, ये मेरे हाथ में मिर्ज़ा साहब की किताब है रूहानी खज़ाइन जिल्द 18। किताब का नाम है एक गलती का ज़ाला और सफ़ा नंबर मैंने खोला हुआ है रूहानी खज़ाइन जिल्द 18 का 212। ये आप देख सकते हैं 212 नंबर सफ़ा पर मिर्ज़ा साहब लिखते हैं, मगर मैं कहता हूँ कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जो दर हकीकत ख़ातमुन नबिय्यीन थे, मुझे रसूल और नबी के लफ्ज़ से पुकारे जाना कोई एतराज़ की बात नहीं और ना इससे मोहर ख़तमियत टूटती है, क्योंकि मैं बारहा बतला चुका हूँ कि मैं बमूजब आयत व आखरीन मिनहुम लम्मा यलहकू बिहिम, बरोज़ी तौर पर वही नबी ख़ातमुल अंबिया हूँ और खुदा ने आज से 20 बरस पहले बराहीन अहमदिया में मेरा नाम मोहम्मद और अहमद रखा और मुझे हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वजूद करार दिया है। बस इस तौर से हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ातमुल अंबिया होने में मेरी नबुव्वत से कोई तज़ल्ज़ुल नहीं आया, क्योंकि ज़िल अपने असल से अलहदा नहीं होता। तो कादियानी हज़रात, इतनी तहरीर के अंदर मेरे 2 सवाल हैं, उन सवालों के जवाब तलाश कीजिए और जवाब दीजिए। नंबर 1 कि जो कुरान करीम की सूरह जुमा की आयत है वह आखरीन मिनहुम लम्मा यलहकू बिहिम, इसमें कहाँ लिखा है कि बरोज़ी तौर पर ख़ातमुल अंबिया ज़ाहिर होंगे? इस आयत से कहाँ से, किन अल्फाज से ये नतीजा अखज़ किया है मिर्ज़ा साहब ने, वो बताइए। हालांकि इन आयात में मुझे तो ऐसी कोई चीज़ मिली नहीं जो मिर्ज़ा साहब कह रहे हैं कि बमूजब आयत व आखरीन मिनहुम लम्मा यलहकू बिहिम, बरोज़ी तौर पर वही नबी ख़ातमुल अंबिया हूँ। तो मैं पूछना चाहता हूँ कि इस आयत में कहाँ पर लिखा है कि ख़ातमुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोबारा मबूस होंगे, दोबारा उनका ज़हूर होगा, दोबारा वो पैदा होंगे? कहाँ ये बातें लिखी हुई हैं और मिर्ज़ा साहब ने ये नतीजा किस जगह से अखज़ किया, ये आपने बताना है। अगर ये चीज़ ना मिले तो मान लीजिए मिर्ज़ा साहब का कुरान करीम पर इफ्तरा है, झूठ है और कुरान करीम की आयात के साथ खुला खलवाड़ है और तौहीन कुरान है। दूसरा सवाल मेरा ये है कि मिर्ज़ा साहब ने आगे लिखा कि खुदा ने आज से 20 बरस पहले बराहीन अहमदिया में मेरा नाम मोहम्मद और अहमद रखा है और मुझे हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वजूद करार दिया है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वजूद करार दिया है। कादियानी हजरात, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, एक तरफ मिर्ज़ा साहब कहते हैं कि वो ईसा इब्ने मरयम हैं, एक तरफ कहते हैं कि वो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। अब ये दोनों शख्सियात अलग अलग हैं। जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे आका व मौला, हमारे पीर व मुर्शिद, और इसी तरह सैयदना ईसा इब्ने मरयम अलैहिस्सलाम दो अलग अलग शख्सियात हैं। ईसा इब्ने मरयम अलैहिस्सलाम बग़ैर बाप के पैदा हुए। जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का नाम अब्दुल्ला था, वालिदा माजिदा का नाम आमिना था, दादा का नाम अब्दुल मुत्तलिब था, एक पूरा सिलसिला नसब है। तो मैं पूछना चाहता हूँ, मिर्ज़ा साहब कभी कहते हैं कि वो मोहम्मद रसूलुल्लाह हैं और बल्कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ही वजूद करार दिया अल्लाह ताला ने उनको, और वो कभी कहते हैं कि वो ईसा इब्ने मरयम हैं और ईसा इब्ने मरयम बनने के लिए जो तरकीब उन्होंने इस्तेमाल किया उसको पसे पुष्ट डाल करके मैं ये सवाल आपसे करता हूँ, जब ये दोनों शख्सियात, दोनों हस्तियाँ, दोनों वजूद अलग अलग हैं, तो वो दोनों शख्सियात मिर्ज़ा साहब के वजूद में कैसे समो गईं? या तो कहते मिर्ज़ा साहब के जनाब मैं ईसा इब्ने मरयम हूँ, या कहते मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हूँ।
اب دونوں میں سے ایک کہتے تو پھر بھی کوئی بات بنتی تھی، لیکن دونوں شخصیات جن کا سلسلہ پیدائش، طریقہ پیدائش ہی الگ الگ ہے، تو جناب بتائیے وہ ایک ہی شخص میں کیسے سمو گئیں؟ یا تو مرزا صاحب نے یہ دونوں جھوٹ بولے ہیں، اور یقیناً یہ کذب بیان نہیں ہے، نہ وہ عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام ہیں، نہ وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ یہ آپ کے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ اگر وہ محمد رسول اللہ ہوتے تو عیسیٰ ابن مریم نہیں ہو سکتے تھے، اگر عیسیٰ ابن مریم ہوتے تو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہو سکتے تھے۔ دونوں میں سے ایک بات جھوٹی ہونی چاہیے تھی، لیکن ہمارے نزدیک تو ان کی دونوں باتیں جھوٹی ہیں، نہ وہ عیسیٰ ابن مریم ہے، نہ ہی وہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ اب فیصلہ آپ کیجیے حقیقت کیا ہے۔ اب آگے بڑھتے ہیں، اسی تحریر میں آگے مرزا صاحب لکھتے ہیں، اور چونکہ میں ذلی طور پر محمد ہوں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوں، یہ لکھا مرزا صاحب نے، بس اس طور سے خاتم النبیین کی مہر نہیں ٹوٹی، کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت محمد تک ہی محدود رہی۔ قادیانی حضرات غور و فکر کیجئے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت محمد تک ہی محدود رہی، یعنی بہرحال محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہی نبی رہے، نہ اور کوئی، یعنی جب کہ میں بروزی طور پر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ہوں، اور بروزی رنگ میں تمام کمالات محمدی مع نبوت محمدیہ کے میرے آئینہ ذلیت میں منعکس ہیں، تو پھر کون سا الگ انسان ہوا جس نے علیحدہ طور پر نبوت کا دعویٰ کیا؟ تو قادیانی حضرات یہاں پر میرا یہ سوال ہے آپ سے کہ نبوت محمدیہ کے کمالات میں سے ایک کمال تو یہ بھی تھا کہ وہ نبوت جو تھی وہ شرعی تھی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صاحب شریعت رسول تھے۔ یہاں پر مرزا صاحب کہہ رہے ہیں کہ تمام کمالات محمدی مع نبوت محمدیہ کے ان کے آئینہ ذلیت میں منعکس ہیں۔ میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں، کیا مرزا صاحب صاحب شریعت نبی اور رسول ہونے کے مدعی ہیں؟ اگر صاحب شریعت نبی اور رسول ہونے کے مدعی نہیں تو پھر ان کی یہ بات سراسر دھوکہ کی بیانی اور زجل و فریب پر مبنی ہے۔ ان کا یہ دعویٰ باطل ہے کہ ان کے اندر تمام کمالات محمدی نبوت محمدیہ سمیت ان کے آئینہ ذلیت میں منعکس ہیں۔ نبوت محمدیہ شرعی نبوت تھی، اور کمالات محمدیہ کا ایک کمال شرعی نبی ہونا تھا۔ تو جناب کیا مرزا صاحب شرعی نبی؟ اگر شرعی نبی نہیں جیسا کہ ان کا دعویٰ ہے تو ان کی یہ بات، یہ عقیدہ باطل ہے، جھوٹ پر مبنی ہے۔ غور و فکر کیجئے، سوچئے، سمجھئے، میں نے آپ پر حق واضح کیا ہے، غور کیجئے، تدبر کیجئے، سمجھنے والوں کے لیے باتیں ہیں۔ قادیانی حضرات یہ آپ کے لیے لمحہ فکریہ ہے۔ اگر مرزا صاحب شرعی نبی ہیں، ان کو آپ شرعی نبی مانتے ہیں، صاحب شریعت رسول مانتے ہو، تو پھر تو یہ بات بنتی تھی اگر صاحب شریعت رسول نہیں مانتے، اگر صاحب شریعت رسول نہیں مانتے تو ان کا یہ دعویٰ باطل ہوتا ہے۔ ہمارے نزدیک تو اگر وہ کسی قسم کا نبی آ نہیں سکتا، نہ شرعی نہ غیر شرعی۔ عیسیٰ علیہ السلام کی جو نزول کی بات ہے، ان کو نبوت پہلے ملی ہے، بعد میں نہیں، وہ پہلے مبعوث ہوئے ہیں، پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے ان کو نبوت ملی ہے۔ اس بات کو ذہن میں رکھیے۔ لیکن یہاں پر بات ہو رہی ہے مرزا صاحب کی کہ انہوں نے کہا تمام کمالات محمدی مع نبوت محمدیہ ان کے آئینہ ذلیت میں منعکس ہیں۔ تو پوچھنا یہ ہے، غور و فکر کیجئے، نبوت محمدیہ تو شرعی نبوت تھی، اس کا ایک کمال صاحب شریعت رسول ہونا تھا۔ تو جناب مرزا صاحب کیا صاحب شریعت رسول اور نبی ہونے کے مدعی ہیں یا کہ غیر شرعی نبی ہونے کے مدعی ہیں؟ فیصلہ آپ نے کرنا ہے، سوچنا آپ نے ہے، سمجھنا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو حق بات کو قبول کرنے، اسے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔